अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहाँ जो दिखता है उससे कहीं ज़्यादा वो चीज़ें मौजूद हैं जो हमें नज़र नहीं आती। इन्हीं अनदेखी ताकतों में से एक सबसे खतरनाक है नज़रे बद, जिसे दुनिया ईविल आई कहती है। वो महज कोई पुरानी कहानी या वहम नहीं, बल्कि एक ऐसा रूहानी जहर है जो इंसान की रगों में दौड़ते हुए खून को भी सुखा देने की ताकत रखता है। जब हम नजरे बद की बात करते हैं तो हम एक ऐसी ना दिखने वाली जंग की बात कर रहे होते हैं जो हर पल हमारे आसपास लड़ी जा रही है। ये वो वार है जो किसी हथियार से नहीं बल्कि एक इंसान की आंखों से निकलने वाली जलन और हसद की लहर से किया जाता है। हमारे दीन इस्लाम में इस बात को इतनी संजीदगी से लिया गया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने साफ तौर पर इरशाद फरमाया कि नजर लगना हक है। ये वो अल्फाज हैं जो इस हकीकत पर मोहर लगा देते हैं। आपने यहाँ तक फरमाया कि अगर कोई चीज़ तकदीर में लिखी हो तो उसे भी नजरे बद रोक सकती है। जरा सोचिए, जो चीज तकदीर को चुनौती देने की ताकत रखती है वो कितनी खौफनाक होगी। एक और मशहूर हदीस का मफहूम है कि नजरे बद इंसान को कब्र तक और ऊंट को हंडिये तक पहुंचा देती है। यानी एक हट्टा खट्टा इंसान जो आज अपनी सेहत पर नाज कर रहा है वो महज एक काली नजर की वजह से कल मौत की आगोश में जा सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में सबसे ज्यादा मौतें नजर लगने की वजह से होंगी। अल्लाहु अकबर। दोस्तों, ये कोई मामूली बात नहीं है, लेकिन अब ये सवाल उठता है कि आखिर एक नज़र में इतनी ताकत कहाँ से आती है। इंसान की आंखें सिर्फ देखने का जरिया नहीं बल्कि ये रूहों का दरवाज़ा है। जब एक शख्स के दिल में हसद और कीना पैदा होता है तो उसकी रूह में से एक मनफी तवनाई यानी निगेटिव एनर्जी निकलती है। जब वो किसी कामयाबी, किसी की खूबसूरत चेहरा, किसी का हंसता खेलता परिवार या किसी की बेशुमार दौलत को देखता है और उसके दिल में ये ख्याल आता है कि इसके पास ये चीज़ क्यों है, मेरे पास क्यों नहीं, तो उसी वक्त उसकी आंखों से जहरीली लहरें निकलती हैं। ये लहरें सामने वाले शख्स के रूहानी हिसार को तोड़कर उसके वजूद में दाखिल हो जाती हैं। हैरानी की बात तो ये है, नज़र सिर्फ दुश्मन की ही नहीं लगती, कभी कभी इंसान की अपनी नज़र ही अपनी चीज़ों को लग जाती है। हदीस में आता है, अगर तुम कोई अपनी ऐसी चीज़ देखो जो तुम्हें बहुत ज़्यादा पसंद हो तो फौरन बरकत की दुआ करो या तो माशा अल्लाह, तबारक अल्लाह कहो। अगर इंसान खुद की कामयाबी पर घमंड करने लगे या उसे बिना अल्लाह का शुक्र अदा किए निहारने लगे तो उसकी अपनी मोहब्बत उस चीज के लिए जहर बन जाती है। इसी तरह माँ बाप की नज़र अपने बच्चों को लग सकती है, क्योंकि बेइंतहा मोहब्बत भी कभी कभी नजरे बद का सबब बन जाती है। इसीलिए हमारे बुजुर्ग हमेशा टोकते थे कि बच्चों को बहुत ज्यादा सजा धजा कर बाहर ना निकालो और अपनी खुशियों का ढिंडोरा ना पीटो। इस नजरे बद के असर की निशानी इतनी साफ होती है कि अगर इंसान गौर करे तो हैरान रह जाए। अचानक से सब कुछ सही चलते चलते रुक जाना इसका सबसे बड़ा इशारा है। आप बहुत सेहतमंद थे लेकिन अचानक ऐसी बीमारियों ने घेरा कि जिसका डॉक्टर भी पता नहीं लगा पा रहे। ये नजर है।
آپ کا بہت اچھا کاروبار تھا، گراہکوں کی لائن لگی تھی، لیکن اچانک سناٹا چھا گیا۔ یہ نظر ہے۔ گھر میں میاں بیوی کے بیچ بے پناہ محبت تھی، لیکن اب چھوٹی چھوٹی بات پر ہاتھ اٹھنے لگ جائیں تو سمجھ جائیں یہ نظر ہے۔ چہرے کی وہ چمک، وہ نور جو سب کو اپنی طرف کھینچتا تھا، اچانک وہ چہرہ بجھا بجھا اور داغدار لگنے لگ جائے تو سمجھ جائیے کہ کسی کی کالی نظر نے آپ کے حسن کو ٹوک دیا ہے۔ زمانہ آج سائنس کا ہے اور سائنس کہتی ہے ہر چیز انرجی ہے۔ انسان کا دماغ اور اس کی آنکھیں الیکٹرو میگنیٹک ویوز چھوڑتی ہیں۔ جب یہ ویوز نفرت اور جلن کے ساتھ نکلتی ہیں تو سامنے والے کے نرو سسٹم اور اس کے اوروں کو ڈیمیج کر دیتی ہیں۔ اسے ہی روحانیت میں نظر بد کہا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسی خاموش قاتل ہے جو بنا آواز کیے وار کرتی ہے۔ لوگ اکثر اسے وہم سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن جب پانی سر سے اوپر نکل جاتا ہے تب انہیں احساس ہوتا ہے کہ انہوں نے کتنی بڑی غلطی کر دی ہے۔ اس سے بچنے کا طریقہ بھی اتنا ہی گہرا ہے کہ جتنا یہ مسئلہ۔ سب سے پہلا ڈھال پردہ ہے۔ اپنی نعمتوں کی نمائش نہ کریں۔ آج کے دور میں سوشل میڈیا نے اس نظر بد کو اور بھی آسان بنا دیا ہے۔ ہم اپنی ہر خوشی، اپنی ہر چیز، اپنا ہر نوالا انٹرنیٹ پر ڈال دیتے ہیں۔ ہمیں نہیں پتا کہ اس فوٹو کو دیکھنے والے کی نیت کیا ہے۔ ہزاروں آنکھیں آپ کے اس پل کو دیکھ رہی ہوتی ہیں، اور ان میں سے اگر ایک بھی آنکھ حسد والی ہوئی تو آپ کی خوشی غم میں بدلتے دیر نہیں لگے گی۔ اسلام نے ہمیں اس زہر کا کارڈ بھی بتایا ہے۔ صبح اور شام کی دعائیں، آیت الکرسی اور قرآن کی آخری 2 سورتیں، سورہ فلق اور سورہ ناس۔ رات میں سونے سے پہلے 3 بار سورہ فلق، 3 بار سورہ ناس اور 1 بار آیت الکرسی پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کریں۔ یہ انسان کے چاروں طرف ایک ایسا نورانی قلعہ بنا دیتی ہے کہ جسے کوئی شیطانی نظر نہیں توڑ سکتی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خود ان صورتوں کو پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کیا کرتے تھے۔ نظر اتارنے کا ایک اور بہت ہی تیز طریقہ حدیث میں بتایا گیا ہے، وضو کا پانی۔ اگر آپ کو یقین ہو کہ فلاں شخص کی نظر لگی ہے تو اس کے وضو کیے ہوئے، یعنی کہ وہ شخص وضو کرے اور اس کا جو پانی بچ جائے اس سے غسل کرنے سے اس نظر کا وہیں پر فوراً خاتمہ کر دیتی ہے۔ ایک اور طریقہ ہے، جیسا کہ ہمارے گھر کے بڑے 7 سرخ یعنی کہ 7 لال مرچ کو 7 بار اس کے اوپر سے اتار کر آگ میں جلا دیتے ہیں، اس سے بھی نظر اتر جاتی ہے۔ اس کے علاوہ صدقہ دینا بھی نظر کے اثر کو ویسے ہی دھو دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتی ہے۔ آخر میں یہ بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ اللہ نے ہمیں ایک آزمائش کی دنیا میں بھیجا ہے۔ یہاں خیر بھی ہے اور شر بھی ہے، یہاں دعائیں بھی کام کرتی ہیں اور نظر بد بھی اثر دکھاتی ہے۔ اپنی زندگی کو سادگی میں رکھیں، ہر چیز پر اللہ کا شکر ادا کریں۔ جب بھی کسی دوسرے کی اچھی چیز دیکھیں تو تبارک اللہ یا ماشاء اللہ ضرور کہیں۔ آپ کی یہ چھوٹی سی دعا کسی کی دنیا اجاڑنے سے بچا سکتی ہے۔ اپنی اور اپنوں کی حفاظت کے لیے روحانی دعاؤں کا سہارا لیں، کیونکہ اس زمانے میں آنکھوں کا زہر
तलवार के जहर से कहीं ज्यादा तेज और जानलेवा हो चुका है। नजरे बद एक ऐसी हकीकत है कि जिसे सिर्फ वो समझ सकता है कि जिसने इसे झेला हो, और इससे सिर्फ वो बच सकता है जो खुदा की पनाह में हो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि इस बारे में हर किसी को मालूमात हो सके। तो दोस्तों, मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज।